बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं गौर बड़ सियासत के प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। खबर यह है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के एक मुबैना रिमार्क्स की वजह से इस वक्त एक ऐसी सूरत हाल पैदा हो चुकी है जिसमें दो आईनी अदारे आमने सामने हैं। ये मामला क्या है, इस पर मैं तफसील से बात करूंगा, लेकिन उससे पहले मैं आपसे ये गुजारिश करूं कि एक वीडियो वायरल है सर। वो वीडियो जो है उसमें एक नौजवान है जो एक खातून के ऊपर नोट निछावरी करता जा रहा है, यानी बारिश हो रही नोटों की सर, बाकायदा। आप मैं उसको दिखा नहीं सकता क्योंकि जाहिर है कि ये कॉपीराइट का इशू बन जाता है। आप उसको देख सकते हैं, वो सोशल मीडिया पे बुरे तरीके से वायरल है इस वक्त। और उस वीडियो के अंदर दो जो शख्सियात नज़र आ रही हैं, एक खातून जो खड़ी है उसका नाम है सर उज़्मा खान साहबा। ये एक अदाकारा है पाकिस्तान की, और जो शख्स उसके ऊपर पैसे लुटा रहा है सर, ये उनके हस्बैंड हैं उस्मान मलिक साहब। ये आपको याद होगा, मलिक रियाज साहब के फैमिली के एक ये दामाद भी लगते हैं, भांजे भी हैं, और इनका एक छापा पड़ा था उत्थे जनाब उज़्मा खान और भैन नू मलिक रियाज की फैमिली की खवातीन ने मारा था। फिर कर्नल कोई ISI की तड़ियाँ थी, उत्थे जनाब मेजर की तड़ियाँ सन, फिर उत्थे जनाब खून निकल आया था, इतने शीशे तोड़े गए थे। वो सारा वो सीन मैं आपको सिर्फ याद दिला रहा हूँ, ये इसलिए कि ताकि मैं आपको आगे बात कर सकूँ। वो जो उस्मान मलिक साहब थे, अब मुबैना तौर पर बात यह है कि उस्मान मलिक साहब ने फिर सारी गल्लां के बावजूद ब्याह कर लिया। यानी यहाँ तक बात गई ज़राए के मुताबिक कि ओन चौधरी साहब जो आजकल नहीं है, वो अपना क्या कहते हैं इसके प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान के स्पेशल एडवाइज़र हैं, ठीक है। ओन चौधरी साहब इमरान खान के नाल जेड़ा हुंदा सी यार, हाँ उसी की बात कर रहा हूँ। वो साहब जो है ना, उन्होंने एक पंचायत करवाई थी। ताजी खोखर एक बहुत बड़ी शख्सियत, इस्लामाबाद के एक बहुत बड़े मतलब मलिक रियाज के सच्चे हाथ है जिन्हें ना, वो हो गए सन भाई, वो उनके भी इसमें इन्वॉल्वमेंट थी। और फिर एक मुख्तार साहब थे, उनकी इन्वॉल्वमेंट थी। इन सब ने बैठ बूट के जो है ना फिर एक सुलह सफाई करवाने की कोशिश की थी। पंचायत लगी थी, उसमें मुबैना तौर पर 5 करोड़ रुपया मलिक रियाज साहब ने उसी वक्त दिया उज़्मा खान को कि जनाब ये आप पकड़े थे उस्मान मलिक की जान छड़ देती, ये तेरी मेहरबानी मेरी धी दा या नवासी का जो भी उनके खानदानी खतून थी ओदा घर ना खराब कर ते जा मगरों लैया। अच्छा, उन्हें जनाब 5 करोड़ भी फड़ लिया कुड़ी ने, ते उस्मान मलिक ने नहीं छड़िया। ज़राए के मुताबिक ये था कि वो उनसे शादी कर चुकी थी, वो निकाह में थी उनके। बहर अब ये जो वायरल हुई है वीडियो, इसके अंदर आप देख सकते हैं कि उज़्मा खान जो है ना, इनकी गोद भराई की एक्चुअली ये रस्म है। और इस रस्म के अंदर वो जो मलिक रियाज की फैमिली है उसकी खवातीन भी बैठी हुई हैं, और उस्मान मलिक साहब उनके ऊपर पैसे निछावर कर रहे हैं। पीछे गाना भी कोई चल रहा है, पैसे हैं उनके पास बहुत ज़्यादा। इस वीडियो के ऊपर जो क्या कहते हैं इतराज़ ज़ाहिर है, उदी बुढ़ी भाजी उत्ते पैसे सुटे, उत्ते मतलब है कि फुल सुटे, जो भी हो वो उसको आप रोक नहीं सकते। लेकिन जो हमारे माशरे के अंदर पैसे की, दौलत की अदम मसावात पर मबनी एक तकसीम है ना सर, वो सर इसमें बड़ी वाज़ेह है। यानी जितने पैसे इस मुंडे ने ये लुटाते ने, 500 रुपये वाला नोट है सर, और उसकी उन्हें कोई कमो बेश 2 थदियां साढ़े सामने लुटा रहे ना इस वीडियो के अंदर, ठीक है। तो इसका मतलब है कि वो कोई 1 लाख रुपया कम अज़ कम उन्होंने लुटा दिया। अब 1 लाख रुपया सर इतनी रकम है जो कि इस शहर के अंदर, जो लाहौर शहर है, इसके अंदर बसने वाले कम अज़ कम 1 करोड़ इंसान ऐसे होंगे जिनका ख्वाब है 1 लाख रुपया सर। वो 1 लाख रुपया कमेटी पा के देखते हैं मुश्किल दे नाल। वो कमेटी बल्कि लाख रुपये की गरीबां दे महल्ले च पाई, उत्थे लड़ाई हो जाती भाई। वो कमेटी वाली माई जी है ना, वो कमेटी लैके नस जाती, वो को इन्ने पैसे आई जाते। ये इतनी बड़ी रकम है। ये इस शहर के अंदर आटे के लिए, सस्ते आटे के लिए लाइनें लगी हुई हैं। इस शहर के अंदर लोग जो हैं वो सड़क पे आप चलें जाएं और आपने ज़रा सा एवं कपड़े धोते हुए पाए होण, नवें दी मैं गल नहीं कर रहा, धोते हुए पाए होण भाई, ठीक है, बूट साफ किए होण, लोग तुहानूं अमीर आदमी समझ के तुहाडे मगर लग जाते कि सानूं रोटी खवा दे, सीधा कहेंगे हमें भूख लगी है। इस हालत में हमारा ये शहर है लाहौर इस वक्त। मैं सियालकोट, गुजराला, मतलब कामों की, सादों की, उस पासे की गल ही नहीं कर रहा, मैं लाहौर शहर की बात करूँ। यहाँ पर ये आलम है। तो एक पासे भाई दौलत का आलम है वे कि उसकी घर अभी बच्चा पैदा होना है,
اور وہ شخص پورا ایک ایونٹ کر کے اور گود بھرائی کی رسم کر رہے ہیں اور اپنی بیگم صاحبہ کے اوپر سے نوٹ نچھاور کر رہے ہیں، نوٹوں دی بارش کی پئی پائن۔ اچھا اب یہ بڑی ایک نا مینو تکلیف ہوئی پائن فرینکلی، جو امیر لوگ ہیں نا ہمارے، ان کو چاہیے کہ یار ٹھیک ہے تسی پیسہ جیویں بھی کما لیا، لٹ لیا یا کھو لیا یا کما لیا، جو بھی آپ نے جس طرح سے بھی آپ کے پاس رقم آ گئی، یار کو بریکتے پیرتے رکھو۔ آپ اس طرح کی ویڈیوز یا اس طرح کے فنکشن کر کے جو غریب ہیں، جو یہ سارا کچھ نہیں کر سکتے، ان کے لیے آپ کتنی مشکلات پیدا کرتے ہیں۔ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جس طرح ملک رہے آپ نے پیسہ کمایا ہے اس طرح پیسا کماؤ تو عزت ہوں، لوگ ہی سارے اس پر سے ٹر پے۔ مجھے اچھی طریقے سے یاد ہے کہ 2002 سے لے کر یہ پچھلے کچھ عمران خان دور آن تو پہلے تک ٹھیک ہے، ہر بندہ جن پوچھو جی پراپرٹی ڈیلنگ کا کام کر رہے ہیں، جیڑا نوجوان دیکھا پراپرٹی ڈیلنگ والے چڑیا ہے، یعنی وہ ایک ایسا شعبہ جس میں پیسے فوری طور پہ آ جاتے ہیں آپ کو، لیکن اس کا معاشرے کو فائدہ کوئی نہیں ہوتا۔ یعنی کمپیوٹر منڈے نے کیتا ہے، یعنی کمپیوٹر وہ کیا سافٹ ویئر انجینئرنگ بننے کیتی انہیں تو جا کے وہ بیٹھ کے جناب پراپرٹی ڈیلنگ کے کام دیتے ہیں۔ یہ حالات ہمارے معاشرے میں پیدا ہوئے ہیں۔ بہرحال اس ویڈیو نے پائن جہاں پر دوسرے لوگوں کو تکلیف دی ہوگی، سر مجھے بھی تکلیف ہوئی ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں اس طرح کی ویڈیوز جو ہیں وہ معاشرے میں عدم مساوات کی ایک مثال تو ہے ہی ہیں کہ ایتھے کس قسم کے ساڑھے لات نے، لیکن اس سے جو ماتڑ ہے، جو ماڑا آدمی ہے نا سر، اس کو تکلیف ہوتی ہے تو وہ پھر جرائم اضافہ دا باعث بنتی ہے ہو جی ویڈیو۔ میں کم از کم یہ سمجھ رہا ہوں۔ بہرحال میں آپ سے عرض کروں کہ جو دو آئینی اداروں کے درمیان اس وقت ایک محاذرے کی کیفیت مجھے دکھائی دے رہی ہے، بلکہ بڑی ہے پائن سارے نظر آ رہی، میری آنکھوں کو چار تھوڑی ہیں، جو بات میں آپ کو بتاؤں گا آپ کو بھی سمجھ آئے گی، جو میں بات کہہ رہا ہوں بالکل ایسے ہی ہے۔ واقعہ یہ ہے کہ رپورٹ ہوا جناب ایک سماعت تھی ایک کیس کی، اور وہ کیس تھا جناب جو ہے اپنا نیب کی ترامیم جو کی گئی ہیں نیب قوانین کے اندر، اس میں جناب عمران خان صاحب جو کہ یہاں پر لنگڑی ٹہنی کھیڑ رہے ہیں، یہ جو ہماری ہے نہر کے پاس، اور نہر بھی لنگڑی ٹہنی ہوئی پائے نا، اتنے کوئی بندہ جڑا نا وہ 10 دی سپیڈ دے بھی نہیں کراس کر پا رہا۔ یعنی یہ ایک تو ہوتا ہے نا کہ نہر پہ منڈے پہلے جاندے تھے نا ون ویلنگ کرتے جا رہے تھے، اے بھائی نے ایسی سیاست ون ویلنگ کی تھی ہے کہ اب وہاں پر 2 ویل کی 4 ویل کوئی ویل تو ٹر نہیں پا رہا، ٹھیک ہے، یہ اس نے نہر کو اس طریقے سے بلاک کیا ہوا ہے۔ اچھا وہ بھائی صاحب نے ایک درخواست دی ہوئی ہے کہ جناب یہ نیب میں ترامیم کیا ہے، 1100 ارب روپے کے انہوں نے کیس معاف کرا لیے، تو NRO2 ہے، تو میں تو اس کے خلاف ہوں، تو بھائی نے کیویں ہو سکتا ہے، تو وہ عدالت چلے گئے، عدالت نے چیلنج کیا ہوا ہے۔ اب وہاں پر ظاہر ہے کہ ایک بینچ بنا ہوا ہے، وہ اب دونوں طرف سے وکلا پیش ہو رہے ہیں، گفتگو ہو رہی ہے، تو رپورٹڈلی مبینہ طور پر یہ کہا گیا کہ چیف جسٹس صاحب نے ایسے ریمارکس دیے ہیں کہ جناب ہماری تاریخ میں ایک ہی ایماندار وزیر اعظم آیا اور جناب اس وزیر اعظم کو 258B کے تحت ہٹا دیا گیا۔ یہ ریمارکس جو ہیں وہ منظر عام پر آئے۔ اچھا اب اس کے بعد جناب عرفان صدیقی صاحب سینیٹر ہیں مسلم لیگ نواز کے، وہ سر کھڑے ہوئے اور انہوں نے کہا کہ جناب اگر ہم یہ کہیں گے ایک ہی چیف جسٹس ایماندار آیا تو پھر کیسا لگے گا۔ بڑی اس بات کی بڑی ہیٹ گئی بھائی پرلے پاسے، یعنی چیف جسٹس صاحب اور جن سے متعلق ظاہر ہے یہ ریمارکس تھے ان کو بہت تکلیف ہوئی اور انہوں نے بڑی ہیٹ فیل کی۔ اس کے بعد ہوا یہ کہ جناب اٹارنی جنرل صاحب جو ہیں انہوں نے ایک خط لکھ دیا۔ اٹارنی جنرل صاحب نے خط لکھا اور انہوں نے کہا جی کہ جناب میں موقع پر موجود تھا، چیف جسٹس نے ایسے کوئی ریمارکس نہیں دیے، ایسی کوئی بات نہیں ہوئی، یہ جنیجو صاحب سے متعلق کوئی بات نہیں تھی، اس طرح کر کے انہوں نے ایک وضاحتی خط جو ہے وہ لکھا۔ اچھا اب ان کے وضاحتی خط کے اوپر میں نے یہ سوال کیا تھا، اور جو رضا ربانی صاحب ہیں انہوں نے بھی وہ سوال اٹھایا، لیکن ان کا ظاہر اسٹائل ڈیفرنٹ ہے۔ میں نے یہ سوال اٹھایا تھا کہ حضور آپ حکومت کے نمائندے ہیں کہ چیف جسٹس کے نمائندے ہیں؟ تسی کیڑے پاسے کھیڑ رہے ہو؟ کلیئر کرو اس بات کو۔ چیف جسٹس صاحب کے نام کے ساتھ اگر یہ ریمارکس منسوب کیے گئے ہیں تو سر وہ خود اس بات کے اوپر باقاعدہ روز عدالت لگ رہی ہے، وہ جناب چنگی کلاس لے سکتے ہیں، وہ بلائیں ان رپورٹرز کو جنہوں نے یہ رپورٹ کیا۔ اب کہا یہ جا رہا ہے کہ سوشل میڈیا کے اوپر رپورٹ ہوا۔ حضور میں نے جنگ کی ویب سائٹ سے خبر اٹھائی، یہ خبر جو ہے ویب سائٹ سے اٹھائی گئی، جنگ کی، وہ سوشل میڈیا میں کنسیڈر نہیں ہوتا۔ آقا
सोशल मीडिया से मुराद जो ली जाती है वो ये ली जाती है कि कोई रेगुलर मीडिया उनके साथ मुंसलिक नहीं है, वो नॉन सहाफ़ी हैं, वो सहाफ़ी नहीं है जो सोशल मीडिया को ऑपरेट कर रहे हैं, ये मुराद ली जाती है। मैं ये नहीं कह रहा कि सारे ऐसे हैं, लेकिन मुराद ये ली जाती है। समझा ये जाता है कि आम आदमी है जो वहाँ पर अपने रिमार्क्स दे रहा है या पोस्टर ला रहा है, यूथिया ब्रिगेड सारी, ठीक है, सहाफ़ी से नहीं ना गया हूँ। अच्छा, मैं ये कहना चाहता हूँ, चलो पटवारी भी कह लो, पॉइंट, पटवारी भी सारे, जियाले भी सारे, ठीक है, ये साफ़ी नहीं है। अच्छा, मैंने जो खबर ली थी वो जंग की वेबसाइट से ली थी, डॉन की वेबसाइट पे थी और मुख्तलिफ वेबसाइट्स पर थी, तो वहां से खबर लेके प्रोग्राम किया गया था। अब कहा जा रहा है कि सोशल मीडिया पर था, और चीफ साहब कहते हैं कि जी मैंने ये कहा ही नहीं, ये रिमार्क्स ही नहीं है। ये अटॉर्नी जनरल साहब ने अपनी तरफ से ही वजाहत दी हुई है। आज चीफ साहब ने उनकी इस बात को बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट किया है। उनका जी आपने बहुत अच्छा किया है कि मैं तो बड़ा तहम्मुल का मुजाहरा कर रहा हूँ कि जनाब ये जो है जो कुछ हो रहा है इसको देख रहा हूँ और तहम्मुल से बैठा हुआ हूँ, लेकिन आपने बड़ा अच्छा रोल प्ले किया। अटॉर्नी जनरल साहब की इस खत को उन्होंने अप्रिशिएट किया। अच्छा हुजूर, आप सर तहम्मुल करना चाहिए, लेकिन अदालत उस्मा जो है उसका एक वकार है, उसका एक एहतराम है, उसका एक स्टेटस है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का वो स्टेटस है, उनके नाम के साथ मिस रिपोर्ट नहीं किया जा सकता। अगर किसी ने किया है सर बुलाएं उसे, उससे सोर्स पूछें और उसको जो करार वाकई सजा है वो दें। मैं आपको बिल्कुल ये बात जो है यानी ईमानदारी से और सीरियस नोट के ऊपर कह रहा हूं कि हमने चीफ जस्टिस के ओहदे का अगर इज्जत और तकरीम नहीं करनी इस सोसाइटी ने, तो फिर किसी कर नहीं पाए ना। लिहाजा मैं ये समझता हूं कि कुछ लोगों के ऊपर तहम्मुल ऐसा करना भी नहीं चाहिए। जरूर बुलाएं जिसके साइट के ऊपर, ये पीटी के पास सारा रिकॉर्ड होता है, पीटीए से कहे वो आपको सारा रिकॉर्ड प्रोवाइड करेंगे। ऑर्डर करें सर, साइबर क्राइम वाले रिकॉर्ड फराहम करेंगे, वो आप उस रिकॉर्ड के मुताबिक आए जिन्हें जिन्हें ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ गलत गल्लां मनसूब करके प्रिंट कीतियां उन्हें फड़ लो सर। सिंपल जी गल है कि तो कान हो जाने, कोई भी नहीं बोलेगा। अच्छा, रजा रबानी साहब ने आज ये कहा है कि जनाब अटॉर्नी जनरल साहब जो मैंने बात की थी उसको नज़र है वो सुलझे हुए अंदाज में बात करते हैं, मेरा अंदाज ज़रा डिफरेंट है। वो रजा रबानी सर बहुत पढ़ लिखे, बड़े जेन्युइन, बड़े एक ऐसी शख्सियत है पाकिस्तान की सियासत में जिनका नाम मुकाम जो है ना तारीख में रहेगा। ये हो गए कायरा साहब हो गए, फरतुल्लाह बाबर साहब हो गए, परवेज़ रशीद साहब हो गए, इरफान सिद्दीकी साहब हो गए, मुशाहिदुल्लाह खान साहब थे। तो हमारे पास इस तरह के बहुत सारे लोग रहे हैं और हैं अभी भी। तो अल्लाह ताला जो जिंदा है उनको सेहत ज़िंदगी दे के रखे। मैं ये कहना चाहता हूँ कि रज़ा रबानी साहब ने आज ये कहा कि हुजूर अटॉर्नी जनरल साहब से पूछें कि अगर पार्लियामेंट और जुडिशरी के इतने हामी हैं तो जब अदालत की तरफ से पार्लियामेंट पर हमला होता है तो अटॉर्नी जनरल को अदालत में पार्लियामेंट का दिफा करना चाहिए। अटॉर्नी जनरल पार्लियामेंट की मां पर बात नहीं कर सकता। अटॉर्नी जनरल को इस मामले पर खातिर लिखा जाए। तो मतलब है कि अटॉर्नी जनरल जब पार्लियामेंट के मसले से गल नहीं कर सकता, उसके भी आप पर बात नहीं कर सकता, तो फिर वो जुडिशरी के भी आप पर कैसे बात कर सकते हैं? देखिए, वो ना सेनेट के रुकन है, ना वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के रुकन है, ना जज ने, ना पार्लियामेंटेरियन है। उनका काम तो हुकूमत की बात को अदालत उज़्मा में या जहां पर अदालत हो वहां पर रिप्रेजेंट करना हुकूमत को। वो पाइन अदालत रिप्रेजेंट करी जा रहे हुकूमत के खातर लिखता है। तो आज जो समात हुई है सर, उस समात के अंदर चीफ जस्टिस साहब ने को ये पॉइंट आउट किया गया। मखदूम अली खान साहब बहुत आला वकील हैं, उन्होंने ये पॉइंट आउट किया कि सर सारी दुनिया में जो है वो लाइव जो है ना स्ट्रीमिंग होती है, जो अहम केसेस होते हैं उनकी, तो अदालती कार्रवाई लाइव दिखाई जाती है। तो यहाँ पर भी दिखा दे तो चीज़ें महफूज हो जाती हैं और फिर सारी ज़िंदगी रिकॉर्ड में रहती हैं। चीफ साहब ने कहा कि हाँ ये मामला हमारे पास ज़ेर इल्तवा है, तो फुल कोर्ट का जो है ना इस पर इजलास करेंगे, तो फिर इस पर मामले को देखेंगे क्या करना चाहिए। मैं ईमानदारी से ये समझता हूँ कि जो मिस रिपोर्ट होता है वो यानी गौहर भट्ट ने जी गल की गलती दे नाल तुसीं होर गल करदे हो तो कोई नहीं, वो मामला कोई एडा सीरियस नहीं होता। लेकिन सर चीफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की बातें या वहाँ पर आने वाले रिमार्क्स को मिस रिपोर्ट किया गया है तो हजूर रहते थे संजीदा गल है। और फिर ज़ाहिर है उसके ऊपर वो जो रिपोर्ट हुआ उसके ऊपर हम जैसे लोगों ने प्रोग्राम किए उस पर, और फिर जो टीवी चैनल्स हैं उन्होंने प्रोग्राम किए, तो गल्लां पाए ना बहुत फैल गई ना। तो अगर वो मिस रिपोर्ट हुआ तो जेडे रिपोर्टर ने किया मिस रिपोर्ट बुलाओ पाए ना, उन्होंने कन्न खींचो,
بے شک میری برادری کے لوگ ہیں لیکن بلاؤ تو صحیح نا پھر وہ پھر کیوم صدیقی صاحب ہیں یا متی اللہ جان صاحب ہیں, مجھے نہیں پتا کہ انہوں نے رپورٹ کیا ہے. میں تو جو جن 2-3 اعلیٰ جو جرنلسٹ ہیں ان کا میں جانتا ہوں اور وہ بڑے اچھا رپورٹ کرتے رہے ہیں ساری زندگی, تو میں اس لیے ان کا نام لے رہا ہوں. تو بلائیں سر ان کو, پوچھیں جو کوئی بھی ہیں کہ جناب آپ نے غلط رپورٹ کیسے کر دیا. باقی لائیو سٹریمنگ والا کام جو ہے وہ بالکل درست ہے, وہ ہونا چاہیے, چیزیں بالکل ریکارڈ پہ رہیں گی, سمجھ آ جائے گی. یہ بلکہ شاہد اکان عباسی صاحب جو ہیں وہ تو یہ کہتے رہے ہیں کہ آقا آپ نے لائیو سٹریمنگ کریں, میرے کیس نو لائیو دکھاؤ, میری تحقیقات بھی لائیو دکھاؤ, پتہ لگے دنیا کو, قوم کو کہ یہ مجھ سے کیا سوال کرے اور میں کیا جواب دے رہا ہوں, قوم فیصلہ کرے. یہ انہوں نے اتنا زیادہ اوپن یہ بات کی تھی, نہیں مانیا سی. عمران خان نے پہلے ایک دفعہ ویسے یہ بات کی تھی کہ جناب لائیو دکھا دیو یہ فارن فنڈنگ کیس والا, تو چودھری منظور صاحب نے کہا جی ہوں نسنا نہیں کھا سر. انہوں نے باقاعدہ درخواست دے دی پیپلز پارٹی نے کہ سر لائیو دکھائیں, تو عمران خان دوڑ لا گیا اور ان کے وکیل نے یہ کہا کہ وہ خان صاحب نے پولیٹیکل بات کی تھی. ٹھیک ہے, تو یہ ہوتا ہے. بہرحال یہ ایک میری نظر میں تو سیریس معاملہ ہے, اس پر سیریسلی جو ہے چیزوں کو ٹیک اپ کرنے کی ضرورت ہے. ہاسا کھیڈا اپنی تھا تھے, سپریم کورٹ بہت زیادہ قابل احترام ہے, پارلیمنٹ بہت زیادہ قابل احترام ہے, ہمارے تمام آئینی ادارے جو ہیں ان کا احترام, اور ان کو اپنی اپنی حدود میں رہ کر کرنا ہے کام. جڑا ادھر ادھر ہوئے گا کم خراب ہوئے گا. ماضی میں اب تک ایسا ہی ہوتا ہے کہ کم خراب ہویا تو ایسا حال پہنچے ہیں کہ ایک پاسے پائے نوٹا دی خیر بارشاں کر رہے بڑے بوڑھے دے نوٹ دیاں, دوجے پاسے سڑک کے اوپر جاتے ہوئے بچے آپ کیا کہ جب ہاتھ ہلاتے ہیں نا کہ صاحب بھوک لگی ہے, ایمان نہ کلیجے نو ہاتھ پہنتا ہے, پتہ نہیں لوگوں کو کیوں نہیں پڑتا. باہر میں مزید کچھ نہیں کہنا چاہتا, فی الوقت اتنا, ملتے اگلے ولاگ.